किताबें पढ़ के हमारे मुल्क को, ये किताबें पढ़ेंगे तो नॉलेज आएगा हर चीज़ का, ए टू जी। इंसान ने जब इल्म का आगाज़ किया तो उसने किताबें लिखना शुरू की हैं। बाकी जहाँ तक बात है ये बागी ड्रामे की, तो ये शाहिद महमूद नदीम साहब खुद भी बागी हैं। बागी ड्रामे के नाम से जो पंजाबी ड्रामे हैं 5, तो वो सब ड्रामे ऐसे हैं जो हम परफॉर्म कर चुके हैं और लोगों ने उसको अप्रिशिएट किया है। हर चीज़ का हल है, और अगर वो मोबाइल पे भी पढ़ना चाहते हैं, मेरे बच्चे भी मोबाइल पे किताबें पढ़ते हैं, तो उस पर ही पढ़ लें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नई बात डिजिटल से मैं हूँ आपका मेज़बान नमाज शेख। इस वक्त मैं मौजूद हूँ अलमरा में और यहाँ पे एक इवेंट हो रहा है किताबों का। तो यहाँ पे मैंने लोगों से पूछना कि आखिर आजकल के दौर में लोगों के ज़हन से क्यों निकल गया है कि हमने भी पढ़ना है, हमने पढ़ेंगे तो हमें नॉलेज आएगी। वो सिर्फ ये कि सोशल मीडिया वगैरह से वो नॉलेज हासिल करते हैं, कि किताबें पढ़ के नॉलेज क्यों नहीं हासिल करते। वो आइए चलते हैं, लोगों से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आप कैसे हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक है, थैंक यू। जी मेरा आपसे ये सवाल है कि आजकल के दौर में ना लोगों को किताबें पढ़ने का शौक़ क्यों नहीं है, वो किताबें क्यों नहीं पढ़ते, नॉलेज किताबों से क्यों नहीं हासिल करते। वो बस कोशिश करते हैं हम नॉलेज है वो गूगल से हासिल करें, इंस्टाग्राम से हासिल करें, फेसबुक से हासिल करें, इन सब चीज़ों से, एप्लीकेशन से हासिल करें। किताबें पढ़ के हमारे मुल्क को, ये किताबें पढ़ेंगे तो नॉलेज आएगा हर चीज़ का, ए टू जी। क्यों नहीं करते वो, क्या वजह है? इसकी वजह ये है कि जो हम इंटरनेट पर जो हम एक मीडियम देखते हैं, जो हम एक दुनिया हमारे सामने खुल जाती है जब मोबाइल को खोलते हैं या लैपटॉप को खोलते हैं या कंप्यूटर को खोल लेते हैं। एक ऐसी दुनिया हमारे आगे आ जाती है कि जिसमें हम खो जाते हैं। कभी एक पिक्चर, कभी दूसरी पिक्चर, कभी कोई ऐड आ गया, कभी कोई इंटरेस्टिंग चीज़ आ गई, कभी कोई रंगीनगी मतलब कोई और कलरफुल चीज़ आ गई हमारे सामने, तो हम लोग उसमें गुम हो जाते हैं। और उसके साथ चंद एक सतरें भी पढ़ ली, चलो साइंस से रिलेटेड कुछ पढ़ लिया, कोई आर्ट से रिलेटेड पढ़ लिया, कुछ पॉलिटिकल पढ़ लिया। तो हम चाह रहे हैं कि हम हर चीज़ जो है ना वो हमारी आंखें जो हैं वो देखें और सुनें। हम उसको जो है ना वो रीड नहीं करना चाह रहे हैं, हम वीडियोस देखना चाह रहे हैं। हम लोग चाह रहे हैं कि हमें कुछ भी ऐसा मिल जाए जो कि बस हमारे कान सुन लें या हमारी आंखें देख लें, कुछ विजुअल इमेज हो जाए, उससे हम नॉलेज हासिल करना चाह रहे हैं। लेकिन हकीकत यह है कि इस तरह के मीडियम से आप सही मायने में नॉलेज हासिल नहीं कर सकते हैं। नॉलेज हमेशा तभी हासिल होगा जब आप इल्म हासिल करेंगे, और इल्म कैसे हासिल होगा, वो हमेशा किताबों से ही हासिल होगा। क्योंकि हम शुरू से हम इंसान ने जब इल्म का आगाज़ किया तो उसने किताबें लिखना शुरू की हैं। तो जब हम किताबें, और जो भी आज तक जितना भी इल्म है वो किताबों के अंदर मौजूद है। अगर हम और सबसे बड़ा फ़ायदा किताबें पढ़ने का ये है कि हमें नए वर्ड सीखने को मिलते हैं। इतने सालों बाद मैंने देखा कि पहली दफ़ा मुझे पंजाबी ज़बान में कुछ लिखा हुआ नज़र आया, तो मैं ये देख के हैरान रह गई कि पंजाबी ज़बान को ज़िंदा रखने में इनकी एक बहुत ही अच्छी काविश है। और मेरे ख़्याल में कि हम पंजाब के जो लोग हैं, हमारी ज़बान है ये, तो हमें पंजाबी ज़बान को सीखना चाहिए, पढ़ना चाहिए, इसे बोलना चाहिए, इसे लिखना चाहिए। लेकिन मोस्ट केसेस जो है ना स्कूल लेवल पे पंजाबी नहीं करते, वो सिर्फ उर्दू होती है और ग्रामर, साइंस, फिजिक्स वगैरह इन्हीं से, मैथ वगैरह इन्हीं से करके रहती है। तो उनको भी चाहिए कि वो भी सिर्फ पंजाबी ज़बान का नॉलेज दें सबको, वो स्कूल लेवल पे। जी बिल्कुल, पंजाबी ज़बान स्कूल में भी होनी चाहिए। इवन कि मैंने ये देखा है कि कुछ ऐसे स्कूल्स हैं कि वहाँ पंजाबी बोलने पर स्कूल से निकाल दिया जाता है। तो इस पंजाबी के साथ इतना ज़ालिमाना सलूक नहीं होना चाहिए। ये भी हमारी मादरी ज़बान है, हमें इसे बोलना चाहिए, हमें इसे पढ़ना चाहिए। नहीं जी, तारा बहुत बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन आए चलते हैं और लोगों से पूछते हैं। खाली सर कैसे हैं आप? अल्लाह का बड़ा शुक्र, अल्लाह का बड़ा एहसान, अल्लाह का बड़ा करम है जी। जी माशाल्लाह। अच्छा खाली सर, मेरी आपसे ये मैं जानना चाहता हूँ आपसे कि आजकल के दौर में है कि आपको तो लिखने का शौक़ है सर, जो बड़े बड़े जो हैं लिखाड़ जो है उनको लिखाई का शौक़ है, लिखते हैं, लेकिन आजकल पढ़ा नहीं जाते, पढ़ने वाला कोई नहीं, लिखने वाले बहुत हैं, पढ़ने वाला कोई नहीं है। तो कैसे लोगों को पढ़ने वाला बनाए, नॉलेज, ताकि पढ़ के भी हासिल करें, सिर्फ ये एप्लीकेशन से नॉलेज ना हासिल करें, पढ़ के भी किताबें बुक्स पढ़ें, नॉलेज हासिल करें, क्या करें सर? अहमद शेख साहब, बात जो है वो इतनी है, मैं बात को जहाँ से कि लोग पढ़ते हैं अब भी आप कहीं को बुक फेयर लगे, कहीं किताब मेला लगे, तो आप जाके देखें, वहाँ पे इतना ज़बरदस्त रश होता है। और ख़ास तौर पर अगर आप एक्सपो सेंटर जाएं या कहीं भी मेला हो, लोग पढ़ते हैं। लेकिन जहाँ तक ये हमारे ये गूगल का ताल्लुक़ है और ये मोबाइल का ताल्लुक़ है, उससे जहाँ बहुत से फ़ायदे हैं वहाँ बहुत से नुकसान भी हैं। फ़ायदे क्या हैं कि आपको कोई भी चीज़ हो, पहले हम क्या थे, लाइब्रेरी में जाके ढूंढा करते थे, पंजाब लाइब्रेरी, दयाल सिंह लाइब्रेरी, पंजाब यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी, इन लाइब्रेरी में कि अब क्या है कि आप गूगल पर यूँ देखते हैं आपको हर चीज़ मिल जाती है। तो एक तो ये है, लेकिन नुकसान क्या है कि नई नस्ल जो है उसका अखलाक बिल्कुल तबाह बर्बाद हो रहा है, ये इसका सबसे बड़ा है। बाकी जहाँ तक बात है ये बागी ड्रामे की, तो ये शाहिद महमूद नदीम साहब खुद भी बागी हैं। जोका थिएटर, इनकी मिसेज जो है मदीहा गौहर, वो उसकी और ये दोनों बानी थे। तो मैं रंग दे बसंती चोला, टोबा टेक सिंह, बुल्ला, ये बहुत खूबसूरत लो फिर बसंत आई, इतने को खूबसूरत ड्रामे हैं कि आप जब देखें तो यकीन जाने कि आप एक लम्हे के लिए भी उससे पीछे नहीं हो सकते। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच सर। शाहिद नदीम सर कैसे हैं आप? जी बहुत बढ़िया। माशाल्लाह, आपको मैं जब बढ़िया ही रखे, दुआ सर आपके लिए। सर
میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ سر آپ کو آخر کب سے لکھائی کا شوق تھا؟ کس ایج سے آپ نے لکھنا شروع کیا تھا؟ لکھ رہے تھے اور آپ کو پتا تھا اب اتنے فیمس لکھ دیں گے، اتنی بڑی اسٹوریز آپ لکھنا شروع ہو جائیں گے فیمس قسم کی؟ جی میں ویسے تو محاورتاً کہتے ہیں کہ مجھے بچپن سے ہی شوق تھا، لیکن مجھے یقیناً بچپن سے ہی شوق تھا، تو کچھ نہ کچھ لکھتے تھے، ڈائری سے لے کے کہانیاں اور کہانیوں سے پھر ڈرامے، اور جو میں ڈرامے لکھتا ہوں اور جن کی ایک اس کی سلیکشن ابھی چھپی ہے باغی ڈرامے کے نام سے، جو پنجابی ڈرامے ہیں 5، تو وہ سب ڈرامے ایسے ہیں جو ہم پرفارم کر چکے ہیں اور لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے، اور جب ہم اس کو چھاپتے ہیں تو اس میں بھی ہم نے یہ ذہن میں رکھا کہ لوگ اس سے پڑھ بھی سکیں اور ویژولائز بھی کر سکیں۔ ڈرامے ان کے پاس پہنچائے ہیں لوگوں کے پاس پرفارم کر کے اور پھر چھاپے ہیں، تو اس لحاظ سے یہ بھی ایک رستہ ہے کہ پہلے آپ ان کو دکھائیں اور پھر انہیں پڑھنے پہ آمادہ کریں۔ دوسرا یہ ہے کہ جو یہ سوشل میڈیا آ گیا ہے یا ڈیجیٹل پلیٹ فارمز آ گئے ہیں، تو ان کو بھی ہمیں یوز کرنا چاہیے، ان سے اپنے آپ کو الگ نہیں رکھنا چاہیے۔ کتابوں کی طرف دلچسپی جو ہے اب وہ محض بک سٹالز کے ذریعے یا ڈسٹریبیوشن آف بکس کے ذریعے ہی نہیں ہوگی، بلکہ سوشل میڈیا، موبلائزیشن، کیمپیننگ، جس میں آپ لوگوں کا انٹرسٹ جو ہے وہ اس طرف لائیں۔ باقی ڈرامہ جو آپ نے 5 نکال چکے ہیں، تو اس کی کیا اسٹوری ہے؟ کس چیز کے اوپر آپ نے اس کی اسٹوری؟ یہ ان کو ہم باغی ڈرامے اس لیے کہتے ہیں کہ یہ جو ہمارے ایگزسٹنگ جو سٹرکچر ہے، جس کو سٹیٹس کو کہتے ہیں، یا جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے وہ ریلیجیس ہو چاہے وہ پولیٹیکل ہو، تو اس کو ہم نے اس کے جو ایک نیریٹو جو عوام میں دیا جاتا ہے اس کو ہم چیلنج کرتے ہیں۔ کوئی کانفلکٹ سوسائٹی میں، کوئی کانٹراڈکشن، کوئی ناانصافی ہو رہی ہے، اس کو ہم سامنے لاتے ہیں۔ جو تحریک آزادی ہے اس کے بارے میں بھی ایک ڈرامہ ہے، جو ہمارے آزادی کے بہت بڑے ہیرو تھے بھگت سنگھ شہید، ان کا بھی اس میں ذکر ہے۔ پھر اس میں جو مزدور ہیں، بھٹا مزدور، ان کے ڈرامے، ان کے بارے میں ایک ڈرامہ ہے جو بہت دلچسپ ہے، ایکسپیریمنٹل ڈرامہ ہے۔ پھر میرا پہلا ڈرامہ ہے مریا ہویا کتا، جو اسی بارے میں ہے، جو سوسائٹی میں جو ایک بے حسی ہے اپنے مسائل کے بارے میں۔ تو یہ سارے جو ہیں نا، ان میں پرمعنی ہیں لیکن ساتھ ساتھ وہ پرتفریح بھی ہیں۔ سر آپ کا بہت بہت شکریہ سر، آپ سے نالج لے کے مجھے بہت خوشی ہے سر۔ انشاءاللہ اب انتظار ہے کہ جلدی سے آپ کی بک یہ لانچ ہونے ہوگی تقریباً، اس کے بعد میں بھی بک پڑھوں گا آپ کی طرف، مزہ آئے گا پڑھ کے سر۔ شکریہ میم، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہوں۔ ماشاء اللہ، اللہ ٹھیک رکھے آپ کو۔ شکریہ میم، میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج کل کے دور میں دیکھیں، لوگ کتابیں پڑھنے کا شوق بالکل لوگوں کو ختم ہو گیا، لوگ اخبار بھی نہیں پڑھتے، لوگ کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ انفارمیشن جو ہے نا، وہ نالج جو ہے نا، ہم صرف حاصل کریں گوگل سے، انسٹاگرام سے، یا کیا کہتے ہیں فیس بک سے حاصل کریں، ڈفرنٹ ایڈس، کافی ساری اپلیکیشن، ان سے حاصل کریں ہم۔ لوگ کتابیں پڑھ کے نالج کیوں نہیں حاصل کرتے؟ کیا وجہ ہے اس کے پیچھے؟ بالکل، یہ 100% بات تو ٹھیک نہیں ہے کہ لوگ کتابیں نہیں پڑھتے، کیونکہ کتابیں اگر پبلش ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے کتابیں فروخت بھی ہو رہی ہیں اور پڑھی بھی جا رہی ہیں۔ بہت کم۔ یہ ہو سکتا ہے کہ کم پڑھی جا رہی ہیں، اور ہمارے پاکستان میں تو کبھی بھی کوئی کتاب لاکھوں کی تعداد میں نہیں چھپتی تھی، ہزاروں میں ہی چھپتی تھی، اور وہ چھپ رہی ہیں۔ اور ابھی بھی بہت سیریس لوگ موجود ہیں جو کتابیں پڑھتے ہیں۔ نئی نسل کے حوالے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا سا وہ ادب سے اور کلچر سے اور اس سے جڑی ہوئی جو ڈرامہ ہے، ان سے تھوڑی سی ان کتابوں کے حوالے سے دور ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کے لیے یہ بڑا اچھا ہے کہ ان کو ایکٹ کر کے دکھایا جائے، جس کا زیادہ اثر ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں، ڈرامہ ہمیشہ سے جو ہے وہ بہت ہی ایک بااثر ذریعہ ہے لوگوں کے ذہن تک ایک پیغام پہنچانے کا، اور مختلف ایشوز پر پوری دنیا میں ڈرامے بنتے ہیں۔ آج اتنی دنیا کامیاب ہے، لیکن آپ شیکسپیئر کاؤنٹی جائیں، آپ یونان جائیں، کسی بھی جگہ جائیں، تو تھیٹر کا بہت کام ہے، اور تھیٹر سے بہت کام لیا جا رہا ہے۔ تو ہمارے خوش قسمتی یہ ہے کہ ہمارے درمیان شاید محمود صاحب جیسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے پوری زندگی سٹرگل کی ہے تھیٹر کے ذریعے لوگوں کے شعور میں تبدیلی لانے کی اور لوگوں کو باشعور بنانے کے لیے۔ بچوں کو صرف کیسے لے کے ہیں کتابوں کی طرف؟ اس کے لیے کیا میرے خیال ہے اب کتابیں PDF میں موجود ہیں، ہر چیز کا حل ہے، اور اگر وہ موبائل پہ بھی پڑھنا چاہتے ہیں، میرے بچے بھی موبائل پہ کتابیں پڑھتے ہیں، تو اس پہ ہی پڑھ لیں، کمپیوٹر پہ پڑھ لیں، لیکن پڑھیں صحیح۔ اور اس کے لیے صرف آپ ایک دفعہ کہہ کر نہیں بات بن سکتی، اس کے لیے والدین کو، اساتذہ کو، معاشرے کو کردار ادا کرنا چاہیے کہ بچوں کو کتابوں کی طرف کس طرح رغب کر سکتے ہیں۔ اب اسکولوں میں کوئی ایسے مقابلے کروا سکتے ہیں، بچوں کو عادت ڈالیں کہ وہ کتابیں خریدیں، اپنا جو ان کا ماہانہ بجٹ ہے ان کو کوئی ایسا خاص بجٹ دیں کہ آپ نے ہر مہینے ایک کتاب خریدنی ہے اور پڑھنی ہے اور اس پر ڈسکس کرنا ہے۔ والدین بھی اگر یہ بات کہیں تو اس سے ضرور فرق پڑے گا۔ بالکل میم، آپ کا بہت بہت شکریہ میم، تھینک یو سو مچ۔ جی ناظرین،
تو ہم نے ہماری بڑی بڑی اہم شخصیات سے جانا کہ آگے ہمیں کس طرح نالج حاصل کرنا چاہیے آج کل کے دور میں، کیا کتابوں سے حاصل کرنا چاہیے یا پھر ایک اپلیکیشن وغیرہ جو ان سے حاصل کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے اپنے میزبان نواز شیخ کو. السلام علیکم.